अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। होप कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह ताला आप सबकी जायज़ दुआओं को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको ढेर सारी खुशियाँ अता फरमाए। आपकी ख़ास दुआओं में मुझे भी शामिल कीजिएगा और मैं भी आपको अपनी दुआओं में शामिल करूँगी इंशाअल्लाह। चलिए जी, ये मेरा दूसरा क़ज़ा रोज़ा है। तो पहले रोज़े का मैं ब्लॉग नहीं बना सकी तो सोचा चलें दूसरे रोज़े का ही मैं ब्लॉग बना लूँ और साथ ही साथ अपना रूटीन भी शेयर कर दूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। तो भैया मेरा व्लॉग बेसिकली सुबह 4 बजे स्टार्ट किया मैंने आज, क्योंकि मुझे सहरी करनी थी और वैसे भी मैं तहज्जुद अदा करती हूँ तो मैं तहज्जुद को वैसे भी 4 बजे उठ जाती हूँ। तो 4 बजे मैं उठी, ब्रश वगैरह किया, वज़ू किया और वज़ू में आप कोशिश करें कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं उन सुन्नतों के साथ आप अपना वज़ू मुकम्मल करें। अब तहज्जुद का वक्त भी आ गया था, साथ ही साथ मेरा बेटा भी मेरे साथ जाग गया था, तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है व्लॉगिंग करने में, इसलिए कोई गड़बड़ी हो तो आप माज़रत चाहती हूँ। वैसे भी आप मेरे बहुत अच्छे सब्सक्राइबर्स हैं। तो साथ ही साथ चलिए तहज्जुद की नमाज़ अदा कर ली। तो बेसिकली ये मेरा क़ज़ा रोज़ा है और ये मेरा दूसरा रोज़ा है। मैंने ये तय किया है कि जब रमज़ान आएगा तो उससे पहले मेरे जो भी रोज़े क़ज़ा हुए हैं वो सब मुकम्मल कर लूँ। तो जैसे ही मैंने तहज्जुद की नमाज़ अदा की, मैंने थोड़ी देर तक कुरान शरीफ की तिलावत की और मैं अपनी हर ब्लॉग में बताती हूँ आप सबको कि मैं तहज्जुद के वक्त सूरह बकरा की तिलावत करती हूँ। उसकी बड़ी ही फजीलत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक डाल रही हूँ, आप लाजमी चेक कर लें। तो तब तक सहरी का वक्त हो गया। सहरी में हमने अपनी सहरी की। सहरी के फ़ौरन बाद जब मैं सहरी करती हूँ तो मैं ये ध्यान में रखती हूँ कि मैं लिमिट में खाऊं, ये क्योंकि अगर सहरी में ज़्यादा हो गया तो आपको रोज़े में दिक्कत होगी। और चाय तो लाजमी ही रहेगी मेरी सहरी में। सहरी में एक चाय पीऊँगी और रोज़े के बाद इफ्तारी में भी मुझे चाय चाहिए। बिना चाय के मेरा दिमाग तो चलता नहीं। तो ये देखिए, साथ ही साथ मेरा बेटा भी सहरी में मेरा साथ दे रहा है। तो फ़ौरन सहरी के बाद फजर का वक्त हो गया। मैंने फजर की नमाज़ अदा की और मैं ये साथ ही साथ मैं अपना यूट्यूब का काम भी फजर में बैठकर कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह बच्चे सो रहे होते हैं और मुझे बड़ी आसानी होती है। और ये नेक्स्ट मॉर्निंग जब मैंने फजर की नमाज़ अदा की उसके बाद मैं सो गई। उसके बाद मैं ये जो घर के काम काज रहते हैं उन सारे काम काजों को, मेरा ये मानना है कि जब आप सुबह उठ जाएं, जल्दी उठ जाया करें, तब अपने घर के सारे काम मुकम्मल कर लें। तो इसके साथ ही साथ आपको जो इबादत होते हैं और जो ज़िक्र अस्कार होते हैं उसका भी वक्त मिल जाता है। तो चलिए हम क़ज़ा रोज़ों के बारे में बात करते हैं। अगर रमज़ान शरीफ में अगर आपके कोई उज़्र की वजह से आप रोज़ा नहीं रख सके या आप गफलत में और सुस्ती की वजह से नहीं रखा, रमज़ान शरीफ के रोज़े शुरू करने के बाद किसी उज़्र की वजह से तोड़ दिया, उज़्र यानी किसी वजह की जो कोई वजह होती है, अगर आप रोज़ा रखे हैं तो आपको वॉमिट हो गया तो आपका रोज़ा टूट गया, इसकी वजह से आपने छोड़ दिया। और हम लड़कियों के लिए जो पीरियड्स प्रॉब्लम होते हैं तब भी हम रोज़े को छोड़ देते हैं। तो हमें चाहिए कि हम उन रोज़ों को जब दूसरा वक्त होता है यानी रमज़ान के बगैर जो दूसरे दिन होते हैं, आप उनमें वो रोज़े रख कर उन क़ज़ा रोज़ों को कंप्लीट कर लें। अगर आपने इसको कंप्लीट नहीं किया तो इसका बहुत जवाब है, क्योंकि रमज़ान के रोज़े हर मुसलमान पर फ़र्ज़ हैं। इन सारी तमाम सूरतों में एक रोज़े के बदले एक रोज़ा रखना ज़रूरी होगा। इसी को हम क़ज़ा कहते हैं। क़ज़ा रोज़े के लिए कोई दिन मुतमईन नहीं है, जब वक्त मिले क़ज़ा रोज़ा रख लें। अलबत्ता बिला वजह ताख़ीर करना दुरुस्त नहीं, इसीलिए कोशिश करें कि अगर आपके भी क़ज़ा रोज़े छूट गए हैं तो आप भी उसे मुकम्मल कर लें। अगर चंद दिन रोज़ा छूट गए तो ये ज़रूरी नहीं कि क़ज़ा रोज़ा लगातार रखें, दरमियान में आप फ़ासला भी रख सकते हैं। नफली रोज़ा रख कर तोड़ दिया तो इसकी क़ज़ा वाजिब नहीं। तो अगर आपका एक नफल रोज़ा है, अब वो आप रख कर तोड़ दिया तो मुकम्मल नहीं कर पाए तो उस रोज़े को मुकम्मल करना आप पे वाजिब नहीं।
لیکن رمضان کے روزے میں اگر آپ نے نہیں رکھا، رمضان کا روزہ اگر آپ نے نہیں رکھا، تاخیر کر دیا، چھوڑ دیا، تو اس کا قضا روزہ رکھنا ضروری ہے، کیونکہ ہر مسلمان کے لیے رمضان کے روزے فرض ہیں۔ اسی لیے کوشش کریں آپ رمضان سے پہلے رمضان کی تیاری کر لیں۔ یہ شعبان ایک ایسا مہینہ ہے جس میں آپ رمضان کی تیاری کر سکتے ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ آپ ایٹ لیسٹ ویک میں 2 دن روزے رکھ لیا کریں، یہ آپ کی صحت کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ اور جو رمضان کے قضا روزوں میں تاریخ مقرر کر کے قضا کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے، فلاں تاریخ کے روزے کی قضا کر رہی ہوں، صرف تعداد پوری کرنا ضروری ہے۔ آپ کو اس روزے کا، یعنی میں نے پیر کا روزہ چھوڑا تھا، آج میں پیر کے روزے کا قضا روزہ رکھ رہی ہوں، اس طرح کی آپ نیت نہ کریں۔ آپ صرف دل میں یہ ارادہ کریں کہ آپ کے یہ رمضان کے قضا روزے ہیں اور آپ ان روزوں کو مکمل کر لیں، یعنی جتنے روزے قضا ہوئے تھے اتنے ہی روزے رکھ لیں۔ البتہ اگر 2 سال کے رمضان کے کچھ روزے قضا ہو گئے تو سال کا جو مطمئن کرنا ضروری ہے، جیسے کہ 2 سال کے روزوں میں کچھ روزے قضا ہو گئے، آپ کاؤنٹ کر لیں کتنے روزے قضا ہوئے ہیں، آپ اتنے روزوں کے قضا روزے رکھ لیں۔ اور یہ قضا روزے اگر آپ بہت زیادہ ہیلدی ہیں، آپ کا وزن کم نہیں ہو رہا ہے، بہت دیر سے کوشش کر رہے ہیں، تو آپ یہ روزوں کا میتھڈ بھی ٹرائی کر سکتے ہیں۔ آپ کے قضا روزے بھی مکمل ہو جائیں گے، ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ ہیلپ بھی کرے گا کہ یہ آپ کا ویٹ لاس کرے۔ اگر آپ ویک میں 2 بار رکھ لیں یا ویک میں آپ 1 دن چھوڑ کر 1 دن رکھ لیں، تب بھی آپ کو یہ بہت ہیلپ کرے گا۔ اس سے کیا ہوگا، ایک تو آپ کا ویٹ لاس ہوگا، ایک تو آپ کے قضا روزے مکمل ہو جائیں گے، اور آپ کو رمضان شریف میں روزے رکھنے کے لیے جو مصیبت، یعنی ویسے تو ہم مسلمانوں کو کسی کو بھی تکلیف نہیں ہوتی ہے، لیکن کچھ ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو باہر بھی کام کر رہی ہوتی ہیں، گھر پہ بھی کام کر رہی ہوتی ہیں، بچوں کو سنبھال رہی ہوتی ہے، ان کو بہت زیادہ برڈن ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ اگر شعبان میں ان روزوں کو رکھ لیں گے تو آپ کو عادت ہو جائے گی، اور آپ گھر کا کام بھی آسانی سے کر سکتے ہیں، باہر کا کام بھی کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے روزوں کو بھی مکمل کر لیں۔ اگر وقت ملا تو عبادات بھی کر لیں، اور یہ زیادہ سے زیادہ دھیان میں رکھیں کہ رمضان شریف کا مہینہ بڑا ہی برکتوں والا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا قبول فرماتے ہیں، تو کوشش کریں آپ کے سارے کاموں کو سائڈ میں رکھے، ان رمضان شریف کی جو برکتیں ہیں، ان برکتوں کی پوری آپ جو رحمتیں برستی ہیں، ان رحمتوں کو آپ لوٹ لیں۔ جو بھی رمضان کی کلیننگ چاہے رکھ لیں آپ، اور جو بھی رمضان کی پریپریشنز رہتی ہیں، ان سب چیزوں کو میں شعبان میں مکمل کر لیتی ہوں، اور یہ بہت ہیلپ فل ہوتا ہے۔ اگر آپ ایک مدر ہیں تو آپ کو یہ بہت ہیلپ فل ہوتا ہے، اور اوپر سے آپ اگر جوائنٹ فیملی میں ہوں گی تو ٹرسٹ می آپ میرے بلاگ سے بہت انسپائر ہوں گی۔ تو بس یہ بلاگ اتنا ہی ہے۔ ابھی میں نے یہ جو لنچ پریپریشنز کر رہی ہوں، جو باقی میں روزہ نہیں ہے ان کے لیے، تو لنچ کے بعد میں افطار کر لوں گی۔ تو یہ قضا روزوں کے لیے آپ بس دھیان میں اتنا رکھیں کہ کوئی ایک خاص دن نہیں رہتا، آپ سال کے کوئی بھی دن، یہاں ایکسیپٹ رمضان چھوڑ کر آپ کوئی بھی مہینے کا کوئی بھی دن لے لیں، اس میں آپ یہ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ صرف یہ رمضان کے جو فرض روزے ہیں ان کا قضا روزہ ہے۔ تو اس طرح سے میرا لنچ بھی بن کے ریڈی ہو گیا، اور ابھی افطار کا وقت ہو رہا ہے، تو ملتے ہیں افطار کے بعد۔ اگر یہ چھوٹا سا بلاگ اور انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کی ساری خاص دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اور مجھے کمنٹ میں یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں میں سے کون کون اپنے قضا روزے رکھ رہا ہے۔ پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔